बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दो तीन मौज़ूआत हैं। एक तो ये है कि सिंध हाउस पर हमले के पीछे असल कहानी क्या है, और दूसरा ये है कि कल दिन भर इमरान खान को कौन कौन सी मायूसियों ने अपनी ठोकरों पर रखा और किस तरह सुबह से लेकर शाम तक इसे मुसलसल यूँ कहना चाहिए कि थपेड़े पर थपेड़े लगते रहे। अगर पंजाबी में तर्जमा करें तो वो यूँ होगा कि चित्रों की जद में आ गया है। लेकिन इससे पहले सिंध हाउस से ही जुड़ी हुई एक बात के एक अहम शख्सियत अचानक बनी गाला पहुंची, और उस वक्त दो वजीर भी इमरान खान के साथ थे। उन वजीरों की मौजूदगी में जो गुफ्तगू हुई, इमरान खान को तवक्को नहीं थी, और कल का लहजा कुछ इस तरह का था कि इमरान खान को पहली मरतबा ये महसूस हुआ होगा कि अब वो लाडला तो खैर नहीं रहा, लेकिन लाडले के साथ रिटायर्ड का लफ्ज़ लग गया है। रिटायर्ड बल्कि सुबकदोश लाडला, बरतरफ लाडला। और कोई अच्छी मुलाकात नहीं थी, और सिंध हाउस पर हमले ने इमरान खान की पोजीशन पहले से ज़्यादा मशकूक कर दी। अब इसका मतलब ये नहीं है कि पहले उसकी हुकूमत के बचने का कोई इम्कान था तो अब नहीं रहा। हुकूमत के बचने का तो इशू ख़त्म हो गया, अब इसकी हुकूमत अमलन ख़त्म हो गई है, और ये एक मुर्दा है जो बदबू छोड़ रहा है। मशकूक होने से मुराद ये है कि बरतरफी के बाद अगर इसको कुछ रियायत मिल सकती थी तो उसके इम्कानात कम हो गए, क्योंकि इसने सिंध हाउस पर हमला करके वो रवायत कायम की है जो सोची भी नहीं जा सकती थी कि एक हुकूमती पार्टी एक सूबाई हुकूमत के दफ्तर पर और सरकारी हवालों से ये इन इमारतों की एक सैंक्टिटी होती है। ये कोई इल्हामी चीज़ें नहीं होती, लेकिन जिस तरह के सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग पर हमला या पार्लियामेंट हाउस की बिल्डिंग पर हमला या किसी भी सिक्योरिटी इदारे की बिल्डिंग पर हमला, यानी एक किस्म की गद्दारी तस्वर किया जाता है, एक किस्म की मुल्क दुश्मनी तस्वर किया जाता है। इसी तरह ये बैन-उस-सूबाई मामला जो होते हैं और सूबों और मरकज़ के दरमियान जो मामलात होते हैं, उनमें कभी किसी ने दुनिया में कभी किसी ने सोचा नहीं होगा कि एक वफाकी हुकूमत के आदमी वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर सूबाई इमारत पर हमला करे। और सूबाई इमारत दरअसल ये वफाक में सूबों की नुमाइंदगी करती है। जिस तरह एक मुल्क का सिफारत खाना दूसरे मुल्क की हदूद में होता है, लेकिन वो सिफारत खाना दरअसल उस मुल्क की मिल्कियत गिना जाता है जिस मुल्क का वो सिफारत खाना होता है। तो ये एक बड़ी संगीन किस्म की फाश गलती और बलंडर था जो इमरान खान ने अपनी दिमागी कैफियत के हवाले से किया, या हम ये कह सकते हैं कि उसका इरादा था कि हालात इस तरह बिगड़ जाएं कि फिर मार्शल लॉ नाफिज हो जाए। बहरहाल ये जो भी आप अंदाज़ा लगा लें, लेकिन इसकी कहानी मैं बताता हूँ। और ये जो मुलाकात हुई है इसके हवाले से भी कई बातें चल रही हैं। ज़ाहिर है जो वज़ीर इमरान खान जिनको अपने मोतमद समझता है वो इसके इतने मोतमद नहीं है। वो अपने साथी वज़ीरों को बात बता देते हैं, वो साथी वज़ीर फिर अखबार नवीसों को बता देते हैं। अखबार नवीसों से मुराद वो सहाफ़ी हैं जो इस्लामाबाद में मौजूद हैं और जिनके इन सफ़ीरों से अपने बीट के हवाले से ताल्लुकात होते हैं, और वहाँ से फिर बात निकल जाती है। और आजकल का दौर ऐसा है कि 1 घंटे में कराची के सहाफ़ियों को वो सारी तफ़सील पता चल चुकी होती है जो पिंडी में किसी ने किसी को ब्रीफ दिया होता है या उसके बारे में कुछ इतलात वो फराहम की होती है। तो इतलात ये भी हैं कि मौसूफ को कहा गया है कि आपके पास 6-7 दिन हैं, इस्तीफ़ा दे दें तो ठीक है, वरना फिर आपके साथ बहुत बुरा होगा। और बहुत बुरा की तफ़सीलात शायद आने वाले दिनों में आ जाए। बज़ाहिर इसका मतलब यही निकलता है कि अगर कुछ रियायत मिलनी थी तो वो नहीं मिलेंगी, और ज़्यादा ज़िल्लत और रुसवाई के साथ इसको जाना पड़ेगा, और कौमी असम्बली के इजलास को अब रोकना इसके बस में नहीं है। तो नाज़रीन, सिंध हाउस पर हमले की कहानी ये है कि एक दिन पहले इमरान खान की हदायत पर यह फैसला हो गया था कि पुलिस और दूसरे जो फोर्सेस होती हैं वहाँ की हुकूमत के कंट्रोल में इस्लामाबाद में सिविलियन, उनके ज़रिए सिंध हाउस पर हमला किया जाएगा। और ये ज़ाहिर है कोई खुफिया बात नहीं थी, इसका ऐलान खुद शेख रशीद और फवाद चौधरी ने किया था कि सिंध हाउस पर हम ऑपरेशन करने वाले हैं। लेकिन दो बातें हुई। एक तो ये है कि पुलिस के अफसरों ने और दूसरे अफसरों ने इनकार कर दिया कि हम ये काम नहीं करेंगे, आप इस सिलसिला से लिख कर हमें आर्डर करें तो फिर हम ये काम करेंगे, वरना हम ये काम नहीं करेंगे। ये एक किस्म की बहुत बड़ी निशानी है कि इस हुकूमत की जो अमलन ख़त्म हो गई है उसकी रीट भी ख़त्म हो चुकी है। और दूसरी तरफ एक मैसेज भी मिला कि ये काम आपने नहीं करना। तो कल फिर दिन 11 बजे, नहीं 11 बजे बल्कि 12 बजे के बाद 1 बजे 12 बजे के दरमियान एक इजलास हुआ वज़ीर-ए-आज़म हाउस में, जिसके मिनट खुद वज़ीरों ने सहाफ़ियों को बताया कि इस तरह की बात हुई है। तो उस इजलास में ये तय हुआ कि कारकुनों से कहा जाए कि वो सिंध हाउस पर हमला करें।
صرف سندھ ہاؤس پر نہیں بلکہ کارکنوں کو پورے ملک میں یہ حکم دیا گیا کہ جس جس شہر میں وفاداری بدلنے والے ارکان کے گھر ہیں ان کے سامنے مظاہرے کیے جائیں۔ تو اس حکم کے دو نتیجے نکلے۔ ایک نتیجہ تو میں نے آپ کے سامنے آ گیا کہ انہوں نے سندھ ہاؤس پر بھی حملہ کیا اور فیصل آباد میں اور پشاور میں مظاہرے بھی کیے۔ اور یہ کارکنوں کا حملہ دراصل وہ اداروں کی طرف سے یعنی پولیس اور دوسرے ایڈمنسٹریشن افسروں کی طرف سے انکار کے بعد یہ مایوسی کے طور پر کارکنوں کو یہ حکم دیا گیا، اور ان میں 2 MNA بھی شامل تھے، جو ظاہر ہے کہ اس کو الٹا پڑ گیا۔ یہ ایک بہت بڑا بلنڈر تھا جو اس کا پیچھا کرتے رہے گا۔ اس کا تو خیر کیا پیچھا کرے گا، یہ تو قصہ پرینہ بننے والا ہے، لیکن اس کی پارٹی کے لوگوں کو پیچھا کرتا رہے گا۔ اگرچہ یہ لوگ پارلیمنٹ ہاؤس پر 2014 میں کیے جانے والے حملے سے بری ہو گئے ہیں، لیکن یہ حملہ جو ہے یہ ان کی جان کا لاگو بنا رہے گا۔ اور ناظرین، دوسرا نتیجہ یہ نکلا کہ عمران خان کو پتہ چلا کہ اس کی کال، اس کے حکم اور واٹس ایپ پر دیے گئے ہدایات اور ہر طریقے سے پرزور آرڈر کے باوجود جو کارکن باہر نکلے وہ ناقابل یقین حد تک کم تھے۔ مثلا سب سے بڑا آپریشن جو کیا گیا وہ تھا اسلام آباد کے سندھ ہاؤس میں، اور اس میں کتنے لوگ تھے آپ کے علم میں؟ 2 MNAs تھے اور باقی 15 یا 16 کارکن تھے۔ یعنی اسلام آباد جیسے شہر میں جہاں سے انہوں نے 2 سیٹیں قومی اسمبلی کی جیتی ہیں، وہاں سے صرف 14 یا 15 کارکنوں نے ان کی عمران خان کے لیے اپیل پر لبیک کہا یا اس کے حکم کی تعمیل کی۔ باقی کوئی کارکن باہر نہیں آیا۔ 3 مظاہروں میں سب سے بڑا مظاہرہ فیصل آباد کا تھا، جہاں 60 سے اور 70 کے درمیان لوگ تھے۔ پشاور میں 1.5 درجن کے قریب، جو PTI کا گڑھ ہے۔ چنانچہ ان مظاہروں سے یہ دوسرا نتیجہ نکلا کہ عمران خان کو پتہ چل گیا کہ وہ جو مجھے ایجنسیوں نے رپورٹ دی ہے کہ تمہارے 27 تاریخ والے دھرنے میں لوگ نہیں آئیں گے، وہ رپورٹ درست تھی۔ یہاں ان مظاہروں میں ایک تو یہ مظاہرے صرف 3 مقامات پر ہوئے، جبکہ جو باغی ارکان ہیں وہ خاصے زیادہ، اور کل پھر 3 مزید ارکان نے بغاوت کی، وہ بھی آپ کے سامنے نام آ گئے، ان کے انٹرویو بھی TV پر چل گئے۔ بلکہ ان میں سے تو ایک صاحب تو PTI کے بانی ارکان میں سے تھے اور وہ MNA ہیں، انہوں نے کہا کہ عمران خان استعفیٰ دے۔ یہ استعفے والی کہانی بھی ایک دلچسپ ہے، وہ بھی میں عرض کرتا ہوں اور بڑی اہم ہے، اور اس کا تعلق شہباز شریف کی قومی حکومت والے فارمولے سے بھی ہے۔ اور یہ ایک بڑی عجیب و غریب ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جو پس پردہ اچانک ہوئی اور اچانک اب ظاہر ہونے لگی ہے۔ بہرحال یہ عمران خان کو اپنی اوقات کا پتہ چل گیا کہ اس کی اپیل پر اب لوگ نہیں آتے۔ ہزاروں کی تعداد میں نہ صحیح، لیکن کم سے کم 10-12 شہروں میں مظاہرے ہونے چاہیے تھے، اور ہر مظاہرے میں 1,500-2 ہزار 700-800 لوگ تو شریک ہونے چاہیے تھے، لیکن کسی جگہ بھی 100 کا حصہ بھی یہ عبور نہیں کر سکے۔ یعنی سب سے بڑا مظاہرہ جو تھا اس میں 60-70 لوگ تھے، 60-70 بھی میں نے شاید زیادہ بتا دیے۔ ایک یعنی گول دائرے میں ایک چھوٹی سی ٹولی تھی جو راجہ ریاض کے، وہ کیا نام ہے ان کا، جو MNA ہیں، ان کی تصویروں پر جوتے مار رہی تھی اور تصویریں پھاڑ رہی تھی۔ تو یہ ایک بڑی عبرت کی بات ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ قومی حکومت اور استعفے والی بات جو ہے اس کا ذکر کرنے سے پہلے میں آپ کو وہ بتا دوں جو میں نے اپنے تھم نیل میں بتایا کہ کس طرح دن بھر یہ ذلتوں کا سامنا کرتا رہا۔ ایک ذلت تو یہی ہو گئی کہ پولیس نے انکار کر دیا اور کارکنوں نے بھی باہر نکلنے سے انکار کر دیا، اور دوسرا یہ ہے کہ کل بڑے شد و مت سے یہ فیصلہ ہوا تھا کہ سندھ میں گورنر راج لگایا جائے۔ شروع میں تو خیر ایک بات اس طرح اب میڈیا میں صحیح طریقے سے نہیں آئی، وہ اس طریقے سے آئی کہ شیخ رشید نے کہا ہے، اسمبلی بنا دی ہے اور وہ کچھ وزیروں نے مخالفت کی ہے، لیکن رات گئے ایک خبر آئی تھی کہ عمران خان نے شیخ رشید کو کیس بنانے کی تیاری کر دی اور آج کے اجلاس میں فیصلہ ہو جائے گا۔ اچھا، یہ عمران خان تو جاہل آدمی، اس کو قانون کا بھی کچھ پتہ نہیں ہے، اسے یہ پتہ نہیں تھا کہ وزیر داخلہ یا وزیر اعظم گورنر راج نہیں لگا سکتا۔ اس کے لیے جو نیا آئین میں ترمیم ہوئی ہے، نئے جو ضابطے اس کے تحت یہ ہے کہ جس صوبے میں گورنر راج لگنا ہے اس کا گورنر ایک کیس بنائے گا اور اس میں یہ وہ بتائے گا کہ ان وجوہات کی بنیاد پر یہاں سندھ میں گورنر راج لگانا ضروری ہو چکا ہے۔ اس میں بدامنی ہوتی ہے، اس میں بہت سارے پوائنٹس ہوتے ہیں، ان میں سے تو کوئی ایک پوائنٹ بھی موجود نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر گورنر کوئی کیس بنا سکے۔ اور پھر یہ گورنر نے کیس بنا کر صدر کو بھیجنا ہوتا ہے اور صدر نے پھر بھلے سے وزیر اعظم سے منظوری لینی ہوتی ہے، لیکن پھر وہ صدر آرڈر کر دیتا ہے۔ تو جب کیس ہی نہیں بنے گا، کیونکہ سندھ میں تو کچھ ایسا نہیں ہو رہا جس کی بنیاد پر کہا جا سکے، انہوں نے یہ طے کیا تھا کہ سندھ ہاؤس میں چونکہ ہمارے لوگ اغوا کر کے یا پیسے دے کر رکھے گئے ہیں، چنانچہ سندھ میں گورنر راج لگا دیا جائے۔ یہ تو یعنی
कोई केस नहीं बनता। तो इजलास में इनको कानूनी माहिर ने बता दिया कि ये ख्याल दिल से निकाल दें, गवर्नर राज नहीं लग सकता। फिर कहीं और से भी इनको फ़ोन आया कि ये हमाकत मत करना। ये इमरान खान की दूसरी ज़िल्लत थी, चुनाचे फिर हुकूमत के एक वजीर को ऐलान करना पड़ा कि हमारा कोई इरादा सिंध में गवर्नर राज लगाने का नहीं है। हालांकि कल रात गए, आपने भी खबर देखी होगी कि शेख रशीद को टास्क दे दिया गया था इमरान खान की तरफ से, और आज इजलास हुआ जिसमें वज़ीर आज़म ने भी शिरकत करनी थी और उसमें सब कुछ ये तय होना था। ये रात को खबर में आ गया था। इनको अगर ऐलान करना था कि हमारा कोई इरादा नहीं है गवर्नर राज लगाने का, तो ऐलान के सही अल्फाज यूँ होते कि गवर्नर राज लगाने का जो हमने फैसला किया था, हमें ऐसे छितर पड़े हैं कि हमने वो इरादा बदल दिया। तीसरी रिपोर्ट इसको फिर दोबारा मिली कि धरने में लोग नहीं आएंगे। आप धरने वाली बात जो है इसको जाने दें, और धरने के हवाले से भी इनको एक मैसेज मिला कि ये पागलपन और ये खुदकुशी वाला रास्ता इख्तियार ना करें। फिर चौथे पॉइंट पर इस इजलास में गौर किया, उसमें फरोग नसीम ने या तो मजाक किया इमरान खान से, ये संजीदा बात कर रहा हूँ, या तो उसने मजाक किया या फिर फरोग नसीम भी वो पुड़िया सूंघने लगा है। इमरान खान ने पूछा कि ये तहरीक अदम एतमाद से बचाव का क्या तरीका हो सकता है कि इससे निजात मिल जाए। तो फरोग नसीम ने कहा कि जनाब, ये कौमी असम्बली का स्पीकर इजलास बुलाए, और इजलास बुलाते ही इसको 2-2.5 महीने, ये जो अल्फाज रिपोर्ट हुए, 2-2.5 महीनों के लिए मुलतवी कर दे, और उसके बाद ज़ाहिर है फिर अपोजिशन दोबारा रेगुलेशन देगी। दोबारा रेगुलेशन में फिर 21 दिन और 7 दिन का चक्कर चलेगा, और जब वो 7 दिन और 21 दिन का चक्कर पूरा हो जाए तो स्पीकर फिर मुलतवी करते 2-2.5 महीनों के लिए। अब इस पर तबसरा करने की ज़रूरत नहीं है, आपकी भी राय यही होगी कि या तो फरोग नसीम का दिमाग चल गया या फिर उसने इमरान खान का मजाक उड़ाया। बहरहाल इमरान खान इस तजवीज़ पर संजीदा हुआ और कहा कि हाँ, ये हल ठीक है। इस पर दूसरे वज़ीरों ने कहा कि जनाब, ये मुमकिन नहीं है, और अटारनी जनरल ने भी इसकी कहा कि ये क्या मशवरा है, ये गलत मशवरा। चुनांचे इमरान खान को एक मरतबा फिर छितर पड़े इस मसले पर। फिर जनाब, इसने उसी रोशनी में, इससे पहले स्पीकर पिछली रात को एक बयान दे चुका था कि मैं स्पीकर हूँ, मेरे पास इख्तियारात है, मैं गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए इजलास मुलतवी कर सकता हूँ। और स्पीकर का ये बयान तमाम टीवी चैनल पर चला। और फिर कल, जब ये परसों रात की बात है, और कल जब फिर इसकी छितरौल हुई और इजलास में भी इस तरह की बातें हुई, तो स्पीकर ने तरदीद जारी कर दी कि मैंने ऐसा कोई बयान नहीं दिया, झूठ बकता है। क्योंकि सारे चैनल्स ने बात चलाई ये रात 11 बजे के करीब आसपास, और अगर तरदीद इसने करनी थी तो ये तो नशेई लोग हैं, सारी रात जागते हैं, इनको रात 1 बजे, 1:30 बजे, 12 बजे, 12:30 बजे तरदीद कर देनी चाहिए थी। इन्होंने तरदीद की कल दिन 1 बजे दोपहर के बाद, यानी परसों रात भी इन्होंने तरदीद नहीं की, और कल भी 1 बजे तक इन्होंने कोई तरदीद नहीं की, और 1 बजे तरदीद की। तो ज़ाहिर है कहानी समझ में आ गई आपको कि क्या चक्कर है। 5वां छितर यूँ पड़ा, इसने पहले ये बयान दिया कि ब्लैकमेल नहीं होगा और अरकान असम्बली के खिलाफ कार्रवाई होगी जो हमारे साथ छोड़ गए। तो फिर बाद में इसने शेख रशीद से कहा और शाह महमूद कुरैशी से कहा और दूसरे वजीरों से कहा। इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और प्रेस कॉन्फ्रेंसों में ये मिन्नत तरले करते हुए आपने देखे होंगे कि जो अरकान गलत फहमी से या नाराज़गी से चले गए, हमें छोड़कर चले गए, वो वापस आ जाएं, उन्हें कुछ नहीं कहा जाएगा, उन्हें कबूल कर लिया जाएगा। यानी फिर मिन्नत तरलों पर आ गए, और मिन्नत तरलों के बाद फिर इनको एहसास हुआ कि हमने तो कहा था कि ब्लैकमेल नहीं होंगे, कार्रवाई करेंगे। तो फिर एक इन्होंने नोटिस जारी करने का फैसला किया, शो काज नोटिस। शो काज नोटिस की इबारत देखिए और फिर बताइए कि ये मिन्नत तरला करना नहीं है तो और क्या है। शो काज नोटिस में कहा गया है कि आप पार्टी छोड़कर चले गए या पार्टी से अपनी वफादारी चेंज कर ली है, तो आपको 7 दिन दिए जाते हैं, आप वापस आ जाएं, आपको कुछ नहीं कहा जाएगा। अगर 7 दिन के अंदर वापस नहीं आए तो फिर कार्रवाई करेंगे। फिर क्या कार्रवाई करेंगे? फिर ये है कि दूसरा शो काज नोटिस जारी करेंगे, उसमें फिर यही कहेंगे कि अगर आप मज़ीद इन 7 दिनों में आ गए तो आपको कुछ नहीं कहा जाएगा। यानी मिन्नत तरले को इन्होंने शो काज नोटिस का नाम दिया है। एक ये रेफरेंस दायर कर रहे हैं, उसका भी जो अंजाम है वो बड़ा मज़े का खेज़ इनके साथ होने वाला है, लेकिन उस पर मैं बात नहीं करूँगा, वो अदालत का मसला है। अभी अगरचे दायर नहीं हुआ है, लेकिन जब दायर होगा तो इनके साथ क्या होगा ये भी पता चल जाएगा। छठा छितर क्या पड़ा? छठा छितर ये पड़ा वही कराची के गवैया इमरान इस्माइल। उस गवैये से इमरान खान ने कहा कि जहांगीर तरीन को एक मरतबा फिर मिन्नत तरले करके समझाओ कि वो हमें माफ़ कर दे और हमारी मुखालफत न करे। इमरान इस्माइल बेचारा, वो उसको 2 घंटे उसको फ़ोन करता रहा, उसने कॉल नहीं उठाई। उसके पास ज़ाहिर है इसका नंबर होगा कि ये इमरान इस्माइल का नंबर है, उसने कॉल ही नहीं उठाई।
اور یہ بات پھر جہانگیر ترین کے لوگوں کے ذریعے سے بھی صحافیوں تک پہنچی کہ یہ اتنی کالیں اس نے کی جو ترین صاحب نے نہیں اٹھائیں، اور خود عمران اسماعیل نے بھی بتا دیا کہ میں نے اتنی کالیں کی، انہوں نے اٹھائی ہی نہیں، اس طرح کی بات، یہ چھتر۔ پھر اسے رپورٹ ملی کہ کرم میں بھی سوات کہ کرم کے جلسے میں سوات سے بھی کم لوگ آئیں گے۔ سوات کا آپ کو پتہ ہے کہ اب وہ ظاہر افسر اس طرح سے تعاون نہیں کر رہے، چنانچہ 7-8 ہزار آدمی بڑی مشکل سے آئے، ان کو پھر ادھر ادھر، ان میں پولیس کے لوگ بھی شامل تھے اور دوسرے لوگ بھی شامل تھے، عوام تو اس میں بہت ہی کم تھے، ان کو پھیلا کر وہ چھوٹا سا اسٹیڈیم بھرا گیا۔ تو اسے رپورٹ دی گئی کہ کرم میں تو حالت اور بھی پتلی ہونے والی ہے، چنانچہ اس نے کرم جانے کا ارادہ ملتوی کیا اور کہا کہ یہ موسم خراب ہے، اور لوگوں کو یہ یقین دلانے کے لیے کہ واقعی موسم خراب ہے، اس نے اپنی ایک فلم بنوائی۔ وہ جو ہوتا ہے نا کہ ایک جو گلٹی آدمی ہوتا ہے وہ کوئی نہ کوئی ایسی حرکت کرتا ہے کہ جو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ یہاں ڈرامہ کر رہا ہے۔ اگر موسم کی خرابی سے دورے پہلے بھی ملتوی ہوتے رہے، ان میں کچھ مسئلہ نہیں ہوتا، ایک سمپل ایک اعلان حکومت کی طرف سے آ جاتا ہے کہ موسم کی خرابی کی وجہ سے یہ جلسہ یا پروگرام ختم کر دیا گیا، منسوخ کر دیا گیا۔ اس نے ڈرامہ کیا کہ ایک ہیلی کاپٹر وہ جو اس کا ہے اس کے پاس کھڑا ہو گیا اور کہا کہ دیکھو لوگوں، میں تو ہیلی کاپٹر میں بیٹھ گیا تھا، ہیلی کاپٹر میں بیٹھنے کے بعد مجھے بتایا گیا کہ موسم اچانک خراب ہو گیا، لہٰذا میں افسوس کے ساتھ یہ جلسہ ملتوی کرتا ہوں۔ یہ چھتر بھی بڑا خوفناک تھا جو اس کو پڑھا۔ اچھا، مزید چھتر بھی ہیں لیکن پھر پروگرام لمبا ہو جائے گا۔ میں صرف آخر میں یہ قومی حکومت کی جو کہانی ہے یہ بھی بڑی عجیب و غریب ڈرامائی پیش رفت ہوئی ہے جس کا پہلے سے اندازہ نہیں تھا۔ شہباز شریف نے جب یہ قومی حکومت کی تجویز دی مائنس پی ٹی آئی کہہ کر، تو لوگوں کو کچھ یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، خود میں نہیں سمجھ سکا کہ اتنی بیکار قسم کی تجویز وہ کیوں دے رہے ہیں، غیر ضروری قسم کا معاملہ کیوں کر رہے ہیں۔ لیکن جناب کل پھر جب، بلکہ پرسوں رات ہی کچھ افواہیں گشت کرنے لگیں جن پر زیادہ توجہ نہیں دی، لیکن کل جب ایم کیو ایم اور قاف لیگ کی لیڈروں نے باضابطہ طور پر یہ مطالبہ کیا کہ عمران خان استعفیٰ دے دیں اور اپنی پی ٹی آئی کی حکومت کو بچا لیں، اور پھر یہی مطالبہ پی ٹی آئی کے ارکان کی طرف سے بھی آیا کہ مائنس عمران خان گورنمنٹ بنائی جائے۔ جب پی ٹی آئی میں مائنس عمران ہوگا تو پھر وہ ظاہر ہے پی ٹی آئی نہیں رہے گی، وہ ایک دھڑا بن جائے گا، اور اس دھڑے کے ساتھ دوسری پارٹیاں مل کر جو حکومت بنائیں گی اسے قومی حکومت کا نام دیا جائے گا۔ کوئی اس قسم کی متبادل تجویز اچانک سامنے آئی ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر اس طرح ہو جاتا ہے تو پھر تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، اس پر ووٹنگ کی نوبت ہی نہیں آئے گی۔ اور کل رات لیٹ نائٹ جب بلاول زرداری سے پوچھا گیا کہ یہ جو شہباز شریف نے قومی حکومت والا مسئلہ، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، تو انہوں نے اس کو رد نہیں کیا اور یہ بھی نہیں کہا کہ ہمیں اس کا پتہ نہیں ہے، انہوں نے کہا کہ اس کو خارج امکان اس کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا، اس پر غور ہو سکتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں سے جو تجویز آئی تو اس پر پیپلز پارٹی کو بھی سنجیدگی سے توجہ دینے کی ضرورت محسوس ہوئی ہے، اور کہانی وہی ہے کہ اس کو کہا گیا کہ 6 دن ہیں، 6 دن میں استعفیٰ دے دو ورنہ پھر تمہاری طبیعت اس چھترول کو برداشت نہیں کر سکے گی جو ہونے والی ہے۔ اس قومی حکومت کے منصوبوں میں کئی خامیاں ہیں، اصل میں جب یہ قومی حکومت بن گئی تو پھر وہ پلان بروئے کار آ جائے گا جس کے تحت یہ پارلیمنٹ جو ہے موجودہ حکومت نہ صرف یہ کہ 1.5 سال بلکہ اس سے بھی زیادہ مدت کے لیے کام کرے گی، اور الیکشن کے لیے جو کہ اصل حل الیکشن ہی میں ہے، نئے الیکشن میں، فوری الیکشن میں، تو وہ شاید کھٹائی بھی جا پڑے، اور ابھی تک یہ بات پوری طرح میچور نہیں ہوئی ہے۔ قاف لیگ اس کے پیچھے ہے، ایم کیو ایم اس کے پیچھے ہے، پی ٹی آئی کی کچھ ارکان اس کے پیچھے ہے، اور یہ جو قاف لیگ جو عملاً حکومت سے الگ ہو چکی ہے لیکن علیحدگی کا اعلان نہیں کر رہی، تو کہا جاتا ہے کہ اس تعامل کے پیچھے بھی یہی پلان ہے جو اب سامنے آ رہا ہے کہ عمران خان کو دفع دور کر کے باقی ارکان پارلیمنٹ کے ساتھ مل جل کر ساری پارٹیاں ایک حکومت بنا لیں، یعنی جو قومی اسمبلی میں جو لوگ موجود ہیں سارے ہی اس حکومت کا حصہ ہو جائیں، اور یہ ایک عجیب و غریب قسم کی تاریخی بھانمتی کی گورنمنٹ ہوگی جو پھر 5 سال کہا جا رہا ہے کہ اس کو 5 سال دیے جائیں گے، لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ منصوبہ قابل عمل ہوگا۔ عمران خان استعفیٰ نہیں دے گا، یہ چترول سے ہی جائے گا، اور چترول کا ایک ہی طریقہ ہے عدم اعتماد کی تحریک کو، اور وہ تحریک کامیاب ہونی ہے۔ مانتا ہے یا نہیں مانتا ہے، جلسے روکے جائیں گے اور عدم اعتماد کا وہ دن مقرر ہوگا اور ووٹنگ بھی ہوگی، اور ووٹنگ میں یہ ووٹ آؤٹ بھی ہوگا اور 200 ارکان کے ووٹ بھی پڑیں گے،
یہ آرڈیننس کی अफवाहें जारी करता है, कभी कोई ये रेफरेंस होगा, फलां होगा, ढिमकान होगा, कुछ नहीं होगा। ये होगा, दो ही बातें होगी, या तो ये दबाव में आकर इस्तीफा दे जाएगा, या फिर अदम एतमाद का वोट भारी अक्सरियत से 200 प्लस वोटों से मंजूर हो जाएगा। नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, कल फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफ़िज़।